चलन दे जी, एक बार फिर वापस आओ, फिर ऐत पढ़दा वमिन जुर्रियत ही दाऊद व सुलेमान व अय्यूब व यूसुफ व मूसा व हारून व कदालिक नजल मुसरीन व जकरिया व यहया व ईसा व इलियास कुल्लो मिन सालिहीन। हजाज कहिंदा ए ते ऐत ए की मतलब, उन्हें कहा दस नबियां दे मैं नां गिने ने, दाऊद अलैहि सलाम, सुलेमान अलैहि सलाम, अय्यूब अलैहि सलाम, यूसुफ अलैहि सलाम, मूसा अलैहि सलाम, हारून अलैहि सलाम, ज़करिया अलैहि सलाम, यहया अलैहि सलाम, ईसा अलैहि सलाम, इलियास अलैहि सलाम। अल्लाह दे दस ते दस ज़ुर्रियत ही ए इब्राहिम दे पुत्र ने, उन्होंने इहदी ते कोई शक नहीं। उन्हें कहा पक्का रही, एक बार फिर कह कोई शक नहीं, उन्हें कोई शक नहीं, ए दस ते दस इब्राहिम दे बेटे ने। उन्हें कहा तू आने औलाद चलती है पुत्र विचो, ते ईसा दे बाप दा नाम की है, समझ गया वो दाद दोगे, जिन्ना जिन्ना शेर सुने ने उन्होंने की बात ईसा दे पास आंदा एक में। उन्हें कहा मां दे वाले नाल मरियम थी सी इब्राहिम दी, ते लिहाजा ये भी। उन्हें कहा हया कर, 500 साल बाद भी धी जमे ते ओदी औलाद इब्राहिम दी है, ते मुहम्मद दी सकी धी दी औलाद मुहम्मद ही नहीं हो सकती। दात सिर्फ अहले इल्म लोगों ने देनी है, सुना सुनने वाले डर लेना चाहिए। आई इमाम हसन ने क्या ऐलान कर दियो, मक्के च चलो, मदीने चलो, चलो मक्के चलो। वो लोग कह लगे भी मक्के की है, मौला हसन कह लगे मैं सवेरे उमरा करना है, जिन्हों अली दे पुत्र ना जान का चाह है ना, हाय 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 हाय, मैं चेहरे पढ़ रहा भी केड़े खड़े ने, बेटा मैं कोलो नहीं पढ़ रहा, मौजू इन्होंने दिता है तो मैं पढ़ रहा। चलो 300 सियाबा ऊठा ते चढ़ के आ गए। अली दे लाल ने अंज नखरे नाल वेख के गया जाना अल्लाह दे घर ते चढ़ना डाचियां ते, जिन्हें मेरे नाल जाना पैदल चलो, क्योंकि सारी जिंदगी अली दा लाल इंज नहीं, हुसन ही इन्ना सी, शबीह रसूल सी, रसूल दी सूरत सी। जा आया काबा, जिन्हें अजी विच बैठे ने उमरा करन वाले जानते ने, जवान लड़की भी काबे दे सेन कदम रखे ते नकाब ला दे ताकि पता लगे बेगैरत कौन है, गैरतमंद कौन है। हुण मेरे फिक्रे ते मैं वेखना अहले बैत नूं मनन वाले किन्ने ने विच ते मुनकर किन्ने ने। जा हसन ने रखिया कदम, राजी नकाब डिगया, कुरान मेरे सिर ते, काबे दा तवाफ रुक गया। हजरे अस्वद दे बोसे रुक गए, सफा मरवा दियां दौड़ा रुक गई, लोकी खड़े हो गए ने बतूल दे लाल दे गिर, कहिंदे ने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, साडे नबी दी जवानी एक बारी फेर मक्के आ गई। जी बस बस बेटा बस, टाइम नहीं जी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, इन्नी देर नू 11 बंदे डाचियां ते चढ़े ने, ते एक किनान ही चो आए ने जिथे हुसन जमे है, नहीं उगाड़े वाले फेल हो गए, यूसुफ अलैहि सलाम दा पिंड जिथे हुसन जमे है, ये आए ने। जो आए ना करीब ते इन्हें आके अपनी डाचियां बिठाइया, ओए भाई जी इत्थे की है, उन्हें आके एक सोहना बंदा है ते दुनिया नू वेंदी है, उन्हें छड़ो परा साडे नबी तो बाद के भी कुछ होना हो सकता है। लोकां क्या जी वेखो ते सही, उन्हें कहा नहीं नहीं नहीं, यूसुफ वर्गा सोना जिन्हों वेख के कत्ता होना है दिया हुन्ना औरतां हाथी कट लै, उन्हें कहो छाती ते मारो, अली दा पुत्र वेखो सही। वो कहें छाड़ो, जदों उन्हां दी नज़र पई इन्हें ज़हरा दे चन्न ते, मैं उदों पास होना जो खलोते हैं 57 वाले ने हाथ खड़े किए, लेकिन इस जुमले ते मैं बाप दा नहीं जे खिताबत छड़ना जावा, जे ना हाथ ना खड़े किते मैं जुमरा सुनते। ये आए ने करीब, इन्हें अली दे पुत्र नू वेखे है, काबे अल मुंह करके सजदा किया, फिर इन्हें उतां मुंह करके गल की, रहो जी लगा पढ़न। ज़ुलजलाल जदों मिस्र दियां औरतां हाथ कप रहीआं सन, उदों फातिमा दा पुत्र किथे सी, जिहड़े ठरे पै हज़रात खड़े करो, अल्लाह तुहानू बतूल दे चन्न दा साथ नसीब करे। एक जुमला हुसैन दी शान दा, ताकि इन्हां दी फरमाइश पूरी हो जाए, फिर मिलाद दा फिक्रा ते मैं गया।
फिर समझ हसंदा हो गया मुक नहीं गया। ये मैं मेरे दिल चाहता भी यह भी पढ़ यह भी पढ़ यह भी ना टाइम नहीं। एक हुसैन की शान दा हुसैन ला तस अलनी अन हुसैन ना पूछ मेरा हुसैन क्या। 6 साल की उम्र ये बगदाद पढ़िया सी मैं गौद नबी दी अली दी ते वेच हुसैन तारतन जो कब्बे लो वाजे हुआ तारतन जो कब्बे लो शफताई कदी अली मुँह चुम देन सार चुम देने ना चुमन वाले जे आ पता नहीं पंजाबी गड़ा समझदा ना चुमे जान वाले जैसा कोई चुमन वाला वलियां दा सरदार चुमिया जान वाला शहीदां दा सरदार इन्हां दी मां जन्नत दी सरदार इन्हां दा नाना नबियां दा सरदार ओ खानदाने गुलामा के फर्द रीस उन की करता है जो सरदार है। ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਬੰਨੇ ਨੇ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦਿਓ। ਸੌਦਾ ਬੜਾ ਨਖਰੇ ਵਾਲਾ ਖਤੀਬ ਆ ਮੈਂ ਤੇ ਬੰਨ ਕੇ ਲੈ ਆ ਰਹਾ ਤੇ ਬਗਦਾਦ ਬੰਨਿਆ ਸੁਣਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤਵੱਜੋ ਚੁੰਮਦਿਆਂ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਜੀ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਅੰਮੀ ਕਿੱਥੇ ਰੋ ਜੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਬਤੂਲ ਕੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰੁਕ ਜਾਏ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਜਿੰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਯਾਦ ਹੀ ਨਾ ਮੇਰੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਸਮਾਨ ਹੀ ਕਾਫੀ ਹੈ। ਬਤੂਲ ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਕਦੀ ਪਲੀਤ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਮੈਂ ਚਿਹਰੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਸੁਣ ਕੇ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਖੁਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਕਦੀ ਪਲੀਤ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਬਤੂਲ ਅੱਗੇ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਹਸਨ ਜੰਮ ਕੇ ਫਿਰ ਮਸਲੇ ਤੇ ਖਲੋਤੀ ਹੈ। ਪੂਰੀ ਖੁਦਾਈ ਵਿੱਚ 3 ਬਤੂਲਾਂ ਸਿਰਫ 3 ਚੌਥੀ ਵਖਾ ਨੰਬਰ ਇੱਕ ਜੰਨਤ ਦੀ ਹੂਰ ਵਾਲੋਂ ਫੀ ਅਸਵਾਜੁ ਮੁਤਹਰਾ ਜੰਨਤ ਦੀ ਹੂਰ ਪਲੀਤ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬਤੂਲ ਹੈ। 1 ਨੰਬਰ 2 ਇਨੱਲਾ ਹਸਤਫਾ ਕੇ ਵਤਹਰਾ ਕੇ ਵਸਤਫਾ ਕੇ ਅਲਾ ਨਿਸਾਇਲ ਆਲਮੀਨ ਈਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਬਤੂਲ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਕਿੰਨੀਆਂ ਇਨਮਾ ਯੂਰੀਦੁਲਾਹੁ ਲਿਯੁਜ਼ਹਿਬਾਨਕੁਮ ਰਿਸਾਲ ਅਲਬੈਤ ਵਯੁਤਾਹਿਰਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਫਾਤਿਮਾ ਬਤੂਲ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ 3 ਹੂਰ ਬਤੂਲ ਉੱਠ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿਆ ਜੇ ਮਰੀਮ ਬਤੂਲ 2 ਔਰ ਫਾਤਿਮਾ ਬਤੂਲ 3 ਹੂਰ ਔਰਤ ਮਰੀਮ ਔਰਤ ਫਾਤਿਮਾ ਔਰਤ ਸਭਸੇ ਪਲੀਦ ਉਸ ਵਕਤ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜਬ ਸ਼ੌਹਰ ਕੇ ਬਿਸਤਰ ਪਰ ਹੋ ਨਾ ਹੂਰ ਕਾ ਸ਼ੌਹਰ ਨਾ ਮਰੀਮ ਕਾ ਸ਼ੌਹਰ ਹੋਗੀ ਬਤੂਲ ਪੀ ਗਏ ਨਾ ਹੂਰਾਂ ਦਾ ਖਸਮ ਨਾ ਮਰੀਮ ਦਾ ਸ਼ੌਹਰ ਹੋਣਗੀਆਂ ਬਤੂਲ ਆ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਸਈਦਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਚੌਖੜ ਚੁੰਮ ਅਲੀ ਜੈਸਾ ਸ਼ੌਹਰ ਰੱਖ ਕੇ ਫੇਰ ਬਤੂਲ ਹੈ। ਥੱਕ ਗਏ ਹੋ ਹਸ਼ਰ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਹੈ ਨਫਸੀ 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 ਹਰ ਬੰਦਾ ਪਿਆਂਦਾ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਕੋਨੇ ਚੋਂ ਬੋਲ ਕਹਿੰਦਾ ਸੁਲ ਜਲਾਲ ਨੂਹ ਦੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ ਅੱਲਾਹ ਕਹੇਗਾ ਆਉਣ ਦੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਕਹਿ ਗਿਆ ਤੇਰੀ ਸਮਝ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਮੌਲਾ ਯਕੂਬ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਗੁਜ਼ਰਨ ਦੇ ਸ਼ੋਇਬ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀਆਂ ਗੁਜ਼ਰਨ ਦੇ ਮੌਲਾ ਫਾਤਿਮਾ ਆਵਾਜ਼ੇ ਕੁਦਰਤ ਹੈਗੀ ਰੋਕ ਮੈਂ ਪੜ ਗਿਆ ਤੇ ਤੇਰੇ ਉੱਤੋਂ ਲੰਘ ਗਈ ਰੋਕ 70,000 ਹੂਰ ਸੱਜੇ 70,000 ਹੂਰ ਖੱਬੇ 70,000 ਅੱਗੇ 70,000 ਪਿੱਛੇ ਨੂਰ ਦੀ ਡਾਚੀ ਤੇ ਉਮਲ ਅਨਵਾਰ ਨੂਰਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਸਵਾਰੇ ਮੈਂ ਫਿਕਰਾ ਲੱਗਾ ਬੋਲਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 5 ਫੁੱਟ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਤੇ ਬੈਠਾ ਔਰ ਜਿਸ ਕੋ ਜਰਸੇ ਮੇ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਮਿਲੇ ਉਸੇ ਮੌਲਵੀ ਕਹਤੇ ਹੈ ਜਿਸੇ ਹਸ਼ਰ ਮੇ ਮਿਲੇ ਉਸੇ ਫਾਤਿਮਾ ਕਹਤੇ ਨਮਾਜ਼ੇ ਇਸ਼ਕ ਅਦਾ ਹੋਤੀ ਹੈ ਤਲਵਾਰੋਂ ਕੇ ਸਾਇਆ ਮੇ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਐ ਜਸ਼ਨ ਤੇਰੇ ਚਾਹਨੇ ਵਾਲੇ ਨਾ ਰਹੇ
जिनका तू चिराग था वो परवाने न रहे। नारे हैदरी, नारे हैदरी। लगाता था जब नारा तो खैबर तोड़ देता था, लगाता था जब नारा तो खैबर तोड़ देता था, हुक्म देता था समंदर को दरस्ता छोड़ देता था। नारा हैदरी। पीर नजम शाह मदीने का शहनशाह जिंदाबाद, ओदी आल औलाद जिंदाबाद, ओदे सहाब जिंदाबाद, ए साडे साथी जनाब बगदाद शरीफ जी। बात चल रही अगे, बस बीबी ए सवार मेरे अल वेखो काड़ियो, ए एक कदम दाची दा आएगा ते पर्दा वहदत रक्स ए मवद्दत करेगा। तुझे तो उर्दू भी नहीं समझते। पर्दा वहदत रक्स ए मवद्दत करेगा। आवाज ए कुदरत है कि आहला मैशर गुद्दो अब सारा कम आ अपनिया अपनिया अखां बंद कर लो। ले भी एक बारी सारे उतार देखो मेरे अल तो नहीं भी ना कोई करे। ए उस हशर दे मजमे च नबी होंगे, उची बोलो जेडे खलोते ना बोलो, एक अद्धा सारे नबी मासूम ने गुनावा तो पाक ने। क्या मूसा अलैहि सलाम नु इजाजत होएगी हुसैन दी मां जांदी है तू वेख लै, ते उन मेरे फिक्रे दी कीमत दे होए। जिसकी आमद पर नबुवत की आंख बंद हो जाए उसे फातिमा कहते। ऐदा ना नख रही क्या, जिसकी आमद पर नबुवत की आंख बंद कदम आएगा अखा बंद नक्के सुरा उसा कम अपनिया तौना भी नीवियां कर लो। अल्लाह जी किन्नी देर फरमाया हत्ता तमुर्रा फातिमा तो बिन्तो मुहम्मद अल सलाम, जिन्ना चिर मेरे यार दी धी पुल नहीं ना लंघदी, ना अख खोलनी है ना सिर चुकना। हाय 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 ओ खुदा दा वास्ता जो काड़ी आ लो, ना अख खोलनी है ना सिर चुकना है। जिदी आमद ते दुनिया इंज खलोती है ए ते नबी दी, ये नबी की हो है। आगे चल तवज्जो इस जुमले की कदर करी जड़ा मोहन बोलन लगा। रट्टे फिकरे नहीं, रट्टा बंदा तने झटे जुड़िया रहा, हर फिकरे ते दाद लैनी बड़ी औखी होंगी, और इस फिकरे ते तेरे को मैं तमाल पवानी है। पूरा सुन के, पूरा पूरा सुन के, जिसकी आमद पर जिदे आउन ते हर मखलूक दी अख बंद नजर चुक जाए, इनू फातिमा कहिंदे ने। और ए फातिमा, ए फातिमा पूरा सुन के रौला पानी, अपने दुपट्टे नाल जिदी जुत्ती साफ करके पवे पाओ जी, उस जी को अली कहते। आज से जमाना कहे जी उसे फातिमा कहते हैं, और जिसे फातिमा जी कहे उसे अली कहे। लो जी गल अचानक आ गई, तो मेरे साथी ने इन्हें थोड़ी जी रिश्वत दे ला, टीसी कर ला। मैं बगदाद की गल सुना दिया, नजफ दी, नजफ दी। हारून रशीद बादशाह नू शिकार खेडन का बड़ा शौक सी, इन्हें हंटर रखे सोटे नहीं शिकारी कुत्ते, इन्हें को पांच सत कुत्ते रखे ने, इन नाल लैके नजफ की वादी टुट पिया। अगों एक झाड़ी दौले यतीम जारन बैठा सी, ये निकल के भजया, इन्हें कहा हला हुण हरण अगे आ ते कुत्ते पिछे ने। हरण भजया जांदा भी या अल्लाह बचा, कुत्ते भजे जांदे ने या अल्लाह फसा, और रब उन्हां दा भी है। हरण भजदा पिया मैं बच जा, कुत्ते भजदे ने भी फल लईए मालक नाल वफा करनी है। अगे काया टिब्बा, हरण ने मारी छाल ते टिब्बे ते चढ़ के बह गया। कुत्ते ओ खलो गए हरण दा, आओ ਤੁਹਾਡਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਨਜ਼ਬ ਜਾਣਦਾ, ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਤੇਰਾ ਜਾਣਦਾ। ਹਰਨ ਆਂਦਾ ਆਓ। ਹਾਰੂਨ ਰਸ਼ੀਦ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਪਿੱਛੋਂ ਮਗਰ ਚੜ੍ਹੇ ਸਨ ਤੇ ਹੁਣ ਬਹਿ ਗਏ ਨੇ, ਤੋ ਦੰਦੀਆਂ ਕੱਢਣ ਡਿਆ, ਚੱਕਰ ਕੀ ਹੈ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬੁੱਢਾ ਬੰਦਾ ਲਿਓ, 120 ਸਾਲ ਦਾ ਬਾਬਾ ਆ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਵਟ ਇਜ਼ ਦਿਸ ਫੈਕਟ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਏ? ਉਹ ਆਂਦਾ ਕਦੀ ਕਦੀ ਮੇਰਾ ਦਾਦਾ ਭਿਸ਼ਤੀ ਆਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਚੌਥਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਿਦੀਨ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਤੇ ਉਹ ਆਂਦਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਅਲੀ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ। ना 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 दाद देना, दाद लैन वाले फिक्रे अगे ने, मैं डांग नाल दाद लैनी है। ये बैठा अली दी कबर ते
कुत्ते बैठे ने आते। मैं ओना नु पूछा भी फड़ो, ओना की किया, इनू क्या पाजे, इने की जवाब दिता। पहला ओना दा सुन, मैं कहा कुत्ते हो नहीं जाते। हुण उठ के दादी जे सुनिए ते दूजी बुलाए ते मिनते ना करदी नहीं। मैं जाके खरन नू पूछा तू क्यों नहीं पैदा, उन्हें कहा मैं दौड़े आऊंगा सा ते उतां क्या सी बचा बचा। उत्तों एक आवाज आई, मैं कि अल्लाह हज़रत दी, उन्हें कहा मैं अजे आलमे सारे च थले आना नहीं, की जाना है, मैं क्या बच जा। उन्हें क्या मरे आई अली आज लेन की बना आज मदद मांग आए। हरन ने दसिया अली दा बुआ मल के बह जा, आई मौत भी टल जाती है। बगैर सुन तो ब्रेल भी पढ़ रहे बंदे सुनते ही नहीं सुनते। तवज्जो हुसैन झोली च गोदे अली दी, एक बार अली का नाम थले आया नहीं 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 नहीं। इन्नल्लाह खलका हलकतन अला बाबिल जन्ना, अल्लाह ने जन्नत दे बूए नाल एक डोरी बनाई है मिनल यकूत अल अहमर, सुरख यकूतों की मोती परो के इसका तुक्का ते ललका। तो जदों उन्हों जबरील खिंचद रिजवान जन्नत वकालत या अली ओ डोरी खिंचे तीन बारी डोरी कहती है या अली या अली या अली ते जन्नत का बूआ खुल जाता है। ओ काड़े आला तू इत्थे तीन बारी अली अली कह ओ बूआ खुल जा। नहीं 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 सवेरे कहेंगे शिया ही होया हाँ हाँ हजम नहीं ना होता नाले इंज नहीं करना तो नाले कहना शिया ही आए। अजान कही है बलाल ने सहाबा इकराम तुर पे ने नबी आके अगे खड़े हुए ने सहाबा ने पिछे जेड़ा अगे आ ए सल्लल है जेड़े पिछे ने रजी अल्लाह है। मौलवी जी इन्ने रजी अल्लाह मिल के भी सल्लल्लाह वर्गे नहीं, तू तो जे रहमतुल्लाह भी नहीं बनया। तवज्जो सदीके अकबर नबी दे मैं सहाबी दी शान लगा पढ़न खलोंदे सन, यकदम ख्याल आया अबू बकर खोरे वुजू है सी के नहीं उमदा तो तकी की शेख इब्राहिम मालकी की किताब चो पढ़ लगा, बेदलीला मौलवी नहीं, यकदम नमाज छड़ी चार काता ने चल एक भी मिल गई तो सवाब मिल जाएगा। दौड़े जा गेट ते आए तो अगे तीन बंदे खड़े ने, एक कुल चांदी का लोटा, एक कुल जमुरद का थाल, एक कुल रेशमी रुमाल, ते उत्ते तेरा नाम लिखिया वे मैं बड़े ही चावान। यदि समझ काकियां नू बड़ी आई होनी हाँ लेकिन मैं काकियां नू सुना नहीं आया। तवज्जो लोटे आला कहिंदा अबू बकर वुजू कर नहीं वेंदे ने भी बंदे सोने ने ते हैं अजनबी क्या करना है। थाल आले ने ऐं थाल कीता हजूर मैं मौजू बदलिया नहीं तुसी मेरा कमाल वेख मौजू नू मिलांदा। ए लग पिया लोटे नाल पानी पान सदीक अकबर वुजू भी करदे सो ए भाई कौन ने तुहाडी जे मेरे नाल सत कोंज जोड़ जो नहीं तो बोलो ए भाई कौन है। वुजू मुकम्मल हो गया रुमाल आंदा सरकार असीं भी तां खड़े आ मुँह पोई लो और रुमाल मीन तौलिया जदों सरकार ने रुमाल खोलिया तीन सत्र लिखिया ने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्ला ते थले लिखिया अबू बकर सदीक। सरकार ने अज मुँह पूंजिया ते दौड़न लगे ना ते लोटे आंदा ना आराम नाल चलो अजी हजूर पहली रकात दे रुकू च ने ते जाके नार रल जो नमाज मिल गई सारी। सदीक अकबर आया ने आके नमाज नहीं दिली बस फिक्रा मुक गया।
نماز پڑھی گئی, نبی نے فرمایا ابو بکر کتھے, سرکار میں آن انہیں آئی نا, جو نماز چ ہویا توں دسے گا کہ میں دساں. سرکار نے کہا جی تہاڈے منہ پھبے, فرمایا نہ میں بولیا تے تو تصدیق کیتی, آئی تو بول تے میں کہاں سچے سچے. اے رکے شکے نہیں توجہ, سچے گل شروع ہو گئی. سرکار نے فرمایا لوٹے والا جبریل سی, تھال والا میکائیل سی, رومال والا رضوان سی, اے تین سن میرے لوے جدا وضو جبریل کرایا نا وہی نبی دا پہلا خلیفہ, سبحان اللہ وہی نبی دا, میرے دھیان کر میرے ول اوے بھنگ لے, وہی نبی دا پہلا خلیفہ کی ہے, بس تیری مہربانی تو جی. ایک بار تو میں ڈگ پیا وا, ہوں میرے سمجھ نہیں آتی پگو میں کی کرنا, یہ نبی دا خلیفہ جہاں وضو جبریل کرائے. نبی فرمان لگے ابو بکر جبریل بھی تیرے کول, میکائیل بھی تیرے کول, رضوان بھی تیرے کول, مینوں پوچھ اسرافیل کتھے سی یا رسول اللہ دسو. فرمایا میرا گوڈا پھڑ کے کھلوتا سی, ذرا کو کھلو جاؤ انہوں آ لیں, جی سنی ہے تو بول ہوئے, دیو بندی ہے تو بول ہوئے, کھلو جاؤ. ہن میرا جملہ سنی تے جے حلال دا دودھ پیتے تے کھلو کے سید نو دادی, جس کی خاطر نبی کا رکوع لمبا ہو اسے ابو بکر کہتے ہیں, اور جدی خاطر سجدہ لمبا ہوے اونو حسین. مک جان گے, مک جان گے, رہن دے ایتھے, میں مک مکا کے تے پیسے لینی ہاں, میرا یار ہے تے بیلی رہو, اے دا حکم سی, میں تابعہ دا نوکر بن گیا. توجہ, حسین جی بابا تیری اماں کتھے, نانے کول, 6 سال دی عمر حسین دی, بس اس تو بعد میلاد لاونا ہے. اے تیرا بھائی حسن کتھے, اگے نانے کول, اے کنیز فضا کتھے, اگے نانے کول, علی پوچھتے نے پتر کر کون کون ہے, یا تسی ہو یا میں ہاں, میں نہیں پتا کروں کہڑا لڑکے ہے, وہ بھی تے کاری ہے نا جتھے کلی ہے تے کو سہن ہے, آئے آئے, وہ ایک ولیاں دا سلطان ہے, ایک شہیدان دا سلطان ہے. حسین جی بابا, اے عربیاں ایک رواج ہے مفاخرہ, فخر کر دے رشتے داری دا, اوے میں وڈا, میرا چاچا تایا فلاں, میں وڈا, آپا دو میں کلے ہاں, فخر نہ کر کے ویکھیے توں وڈا ہے کہ میں وڈا. اس معیار کی داد نہیں ہوتی جس معیار کا میں فکرا بولنا آگے, تو میں تینوں اٹھا دینا گن سی کر جی. توجہ میرے والے جملے بول, حسین انج کر کے کہتے ہیں انت افضل منی یا ابتا, بابا جانی تسی افضل ہو میں مفضول ہاں, تسی وڈے ہو میں چھوٹا, تسی ابا ہو میں پتر ہاں, تسی پارے ہو میں ہولا, میرا تہاڈا مقابلہ نہیں. علی نے کہا پتر جیوندار ہو, فضیلت نہیں فخر. نہیں, علی ہے شیر خدا, حسین ہے علی دا شیر, شیر خدا دے شیر نے انگڑائی لئی, شیر خدا دے شیر نے انگڑائی لئی. بابا میں تے سمجھا سی فضیلت ہے جے فخر ہے, آ پھر جیڑا علی نو کہے نا, آ پھر اسے حسین کہتے. بھائی اکاڑے والے اتنے فیصلہ کراں گا کہ مینوں قیمت مل گئی ہے, اتنے آؤں دی یا شبرات خراب کر کے ٹر چلیا. چار فکرے حسین نے پڑھے نے, تے علی بیٹھے نے کرسی تے جمع کہندے نے نہیں نہیں نہیں, بابا شروع کراں فخر, پتر پڑھ پہلا فخر. ہاں تے جدہ کا جدی, میرا نانا ہی محمد میرے نانے جیسا نانا لیا. تم آج تک ٹولے سنتا رہے ہیں, میرے نانے جیسا علی انہوں آندے نہیں, جیتی گردن آنجے ہوئے اینج کر کے کہندے نے میرے کل کوئی نہیں. ہاؤ تے ابا کا کبھی, میرا ابائی شیر خدا, چل میرے ابے جیسا ابائی لیا.
تیسرا فخر ہاتھ امہ کا کہ امی میری ماں نو ویکھ کے نبیاں دا نبی اٹھ دے آئے او میرا ربا میری ماں نو ویکھ کے نبیاں دا نبی اٹھ دے تو میری ماں جیسی ماں لیا علی کی اپنی ماں کا نام بھی فاطمہ ہے جب علی کی ماں فاطمہ ہو کر بھی فاطمہ جیسی نہیں مولوی تیرے گھر دے غلام فاطمہ ہے جی میرے نانے جیسا نانا نہیں میرے ابے جیسا ابا بولو میری ماں جیسی ماں چل ابا رعایت کردا ہاتھ یا خا کا کاخی میرا بھرا ہے جنت دا سردار میرے بھائی جیسا بھائی لیا علی آندے نہیں نہیں اے چار فخر پڑھ کے حسین چپ کی تھی علی اٹھ کے منہ چوم کے کہندے نے بس نہیں نہیں فکر آ گیا بس حسین بابا آئی ایم دا وینر پتہ نہیں کینوں فکر سمجھ میں جت گیا چار فخر پڑھے تسی کہا نہیں نہیں علی کہندے نے پتر جڑا ہار جائے انہوں علی نہیں آندے جڑا فکرا میں ہونو کاڑے والے پڑھنا ہے اے دیتے خدا دی قسمیں دلی اچھے کہ سیکھ نچیا اے بڑا سیدانو من دے نہیں سیکن سن کے جے دل منے تے پھر ہو علی آن دے رہی ہون توں بہو کرسی دے تے واری میری ہے اٹھ کے تو دا دے نہیں یہ تیری میں تھی بہ جانے بڑا نخریلا خدیبہ میں موڑ والا کو سدے نہ سدے پروانی علی مولا علی مولا علی مولا توجہ پورا جملہ سن کے دل کرے تے داد دینی نہ دل کرے رشوت نہیں توجہ علی آندے نے اوئے میں اسد اللہ اللہ دا شیر میں عین اللہ اللہ دی اکھ میں ید اللہ اللہ دا ہاتھ میں لسان اللہ اللہ دی زبان میں نعت قرآن میں آخر رسول رسول دا پائی میں زوج بتول میں بتول دا شوہر میں حسنین دا بابا میں قاتل مرحب و انتر میں فاتح خیبر و خندق میں قیامت دا ساکی کوثر میں لوائے حمد اٹھان والا حسین اٹھ کے کہندے نے فکرا سوڑے اٹھ کے بابا ایک منٹ اے فضیلت میرے ابے دی پیا پڑھدا ہے اپنے دی پڑھ دلیل ہے کیا بات میں رواں دے قابو آیا یا اللہ خیر میں تے پائی جان ڈردا تہاڈے تو آیا او وعدہ نبھان آیا جڑا بغداد کیتا سی کدھر غوث پاک روس نہ جان توجہ ہون علی آندے نے بھی تو انج سوت نہیں آؤں دا جی میں سوت آؤں ہے وہ کیے فرمایا ہاں دے ولدک ولدی علی حسین آئے میرا پتر ہی حسین میرے بیٹے ورگا بیٹا لیا ہوئے حسین وہ تلسمی شخصیت ہے جس کا توڑ حسین کے پاس بھی نہیں اللہ نے خدائی پنجاں وچ حسین ایک بارہ وچ حسین ایک چودہ وچ حسین ایک خدائی وچ حسین ایک کے غلام حسین بڑے نے جڑا موضوع سمیل آیا سی ادھر ہونا سر بنایا برکت نال اکھاں بنائیاں حیا نال زبان بنائی ذکر نال ہونٹ بنائے تسبیح نال چہرہ بنایا رضا نال ہاتھ بنائے سخاوت نال جدوں رسول بن گیا ہن اے موضوع اج دا اے دے تے میں 10 منٹ پڑھنا ہے تے پھر میں کیا 12,000 سال میں اوت پہاڑ تو بدنی لگا پڑھن بیان اللہ نے کسرے وحدت وچ بٹھا کے یار نو چشمے بے چشمی نظرے بے بصری نال ویکھ میرا خیال ہے یہ تو تحفہ ہے جڑا ماجے دی رات واسطے پڑھن لگا موسیٰ علیہ السلام تور تے نے تے تجلی پتہ نہیں کتھوں آئی ہے خرہ موسیٰ سائے کے ڈگ پے نے وہ 12,000 سال کول با کے ویندا پے اے اکھ نہیں چمکدا جد موسیٰ اے دے تولدا نہیں توں کی ہوئے ہائے اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ
بارہ ہزار سال گزر گئے، چشمے بے چشمی نال خالق اپنے شاہکار نو ویندا رہا، اچانک میرے نبی نے اکھ چکی، جامع المعجزات امام ریاوی دی کتابی 378 سال پرانی آ، پڑھدا سید نجم شاہی، لکھدا امام ریاوی آ، سن دے